अस्सलाम वालेकुम। या अल्लाह में बेहतरीन ज़िक्र करने वाला, बेहतरीन शुक्र करने वाला और बेहतरीन इबादत करने वाला बना दे। हमारी दुआओं को कबूल फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। आज संडे है और हमने किसी अपने करीबी अज़ीज़ की तीमारदारी के लिए पिंडी जाना है, तो अब हम निकल पड़े हैं। टायरों में हवा भरवा रहे हैं। इसके बाद पेट्रोल डलवाया है और अब हम न्यू रोड की तरफ जा रहे हैं। दो रास्ते जाते हैं पिंडी के लिए, तो हम न्यू रोड से जा रहे हैं। जीटी रोड पर अब जी हरो टूल प्लाज़ा आ गया है। ये सबसे पहला टूल प्लाज़ा है जो पिंडी के लिए है। तो अब हम यहाँ पर रुक कर ये गाड़ी के जो पैसे होते हैं वो देंगे, इसके बाद दोबारा सफ़र शुरू करेंगे। बस टूल प्लाज़ा वाले बैठे हैं कमाई करने के लिए, पैसे लिए जा रहे हैं। और रोड जो है वैसे ही ख़राब हैं, ऊंचे नीचे और कहीं से फटे हुए। और जीटी रोड का तो बहुत ही बुरा हाल है। गाड़ी जो है वो बैलेंस में चलती ही नहीं है और हर वक्त गड़ गड़ होती रहती है। सारा माल जेब में डाल लेते हैं, तो एक हिसाब अगर रोड पर लगा दें तो क्या ही अच्छी बात हो। हम मोटर वे से जाएंगे तो मोटर वे जो है आने ही वाला है। जीटी रोड से जाएं तो 2 से ढाई घंटे आराम से लग जाते हैं, लेकिन मोटर वे से हमें 1.5 घंटे में हम पिंडी पहुंच जाते हैं। शुक्र है कि मोटर वे भी है, लोगों को आने जाने में आसानी होती है। और जो लोग रोज़ाना ड्यूटियों पर जाते हैं पिंडी और डेली आना जाना करते हैं, तो उनके लिए ये बहुत ही अच्छा है। मोटर वे पर टाइम भी कम लगता है और थकन भी नहीं होती है और सफ़र का भी नहीं पता चलता, क्योंकि कारपेट रोड है माशाल्लाह से। अल्लाह करे ऐसे ही रहे। मौसम कुछ बेहतर है, पहले तो बहुत ज़्यादा गर्मी थी, लेकिन अब एक आध बारिश हुई है तो मौसम बेहतर होता जा रहा है। लेकिन फिर भी गर्मी है, हमने एसी लगाया हुआ है। तो वही बात है कि इंसान जो है अपने आप को आसाइशों का आदी बना ले तो वो मुश्किलें जो हैं वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। पहले बिजली नहीं होती थी हर शहर और हर गांव में, लेकिन अब जगह जगह बिजली पहुंच चुकी है। तो लोग जो है पंखे लगा कर सो जाते थे और उसमें भी सब्र शुक्र से रहते थे और शुक्र अदा करते थे। लेकिन अब लोग जो है एसी के आदी हो गए हैं, एसी लगा कर सोते हैं तब उन्हें नींद आती है। तो यही वजह है कि हमने अपने आप को इन आसाइशों का आदी बना दिया है, इसलिए हम नहीं रह सकते। इंसान को अपने आप में हिम्मत और बर्दाश्त पैदा करनी चाहिए। एक और बात जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ वो ये है कि अगर आप परेशान हैं किसी वजह से, आप बीमार हैं या कोई भी मसला है, तो आप और लोगों को देखें जो इससे ज़्यादा बीमार हैं या इससे ज़्यादा उनके मसाइल हैं, इससे ज़्यादा वो परेशान हैं, तो आपको अपनी परेशानी जो है वो कम लगेगी। तो इस तरह से आप मुवाज़ना किया करें तो आप परेशान नहीं रहेंगे, इंशाल्लाह फिर आप ठीक रहेंगे। अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते रहा करें। अल्लाह पाक का शुक्र है कि हमारे पास वो सहूलतें मौजूद हैं जो पहले ज़माने में या हमारे वालिदैन को मुयस्सर नहीं थी। अब हमारे बच्चों को हमें हर सहूलत अवेलेबल है, तो हम आसानी के साथ अपनी ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं। मशीनी दौर आ गया है, हर चीज़ मशीन हर चीज़ की बन गई है, कपड़े धोने की, आटा गूंदने की, बर्तन धोने की। तो फिर भी हम परेशान रहते हैं। ये जी अब हम इस्लामाबाद टूल प्लाज़ा पे पहुंच चुके हैं। रश इतना ज़्यादा नहीं है, आज संडे है, लेकिन फिर भी सुबह के टाइम रश नहीं है। पिछले टाइम रश होगा सेकंड टाइम, क्योंकि लोग जो हैं वो छुट्टियां गुजारने के बाद वापस अपनी अपनी ड्यूटियों पर उन्होंने पहुंचना होता है, तो फिर सेकंड टाइम बहुत ज़्यादा रश बढ़ जाता है। मौसम बहुत अच्छा हो गया है, शुक्र है अल्लाह का, इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं है। यहाँ पर तो वैसे भी हर दूसरे दिन बारिश हो जाती है इस्लामाबाद रावलपिंडी में, क्योंकि ये मरी के भी नज़दीक है, तो यहाँ पर इतनी ज़्यादा गर्मी भी नहीं पड़ती। अब हम रावलपिंडी की तरफ जा रहे हैं क्योंकि हमने सदर जाना है। रास्ते में कुछ फ्रूट वगैरह लेते हैं। ये जी जीटी रोड पर रुके हैं
تو یہ لوگ فروٹ لینے گئے ہیں. یہ دیکھیں سامنے چھلی والے کھڑے ہیں پٹھان. تو بہت ہی مزے کے دانے ہوتے ہیں اور چھلیاں بھی بہت ہی مزیدار ہوتی ہیں جو نرم نرم ہوتی ہیں، اور جو زیادہ بھون کے پہلے رکھ دیتے ہیں وہ سخت ہو جاتی ہیں، لیکن جو فریش بنا کر دیتے ہیں وہ بہت ہی مزیدار ہوتی ہیں. اور اب تو ان کا موسم آ گیا ہے تو یہ چھلیاں کھانی چاہیے بچوں کو. دانے بوائل کر کے بھی دینے چاہیے، بھون کر بھی دینے چاہیے، بہت طاقتور ہوتے ہیں. یہ مبی راولپنڈی روڈ پر جو ہے ان ہوئے ہیں، موٹر وے سے اترے ہیں. تو اب ہم صدر کی طرف جائیں گے. فروٹ ہم نے لے لیا ہے، یہاں بہت اچھا اور فریش فروٹ ملتا ہے. یہ جی اب میرے بھائی بھی ہمارے ساتھ تھے تو وہ چیک کر رہے ہیں کوئی نرم سی چھلی ہو تو وہ لیں گے. تو مجھے بھی خوشبو آ رہی تھی اور میرا بھی دل کر رہا تھا کہ ہم لیں گے، تو وہ لے کر آئے ہیں. تو بہت ہی مزیدار اور میٹھی چھلیاں ہیں آج کل کی. اور یہ ریڑھی والوں کا تو کاروبار بہت ہی زیادہ چلتا ہے ان دنوں میں. دانے بھی بناتے ہیں اور چھلیاں بھی بیچتے ہیں. اور ان کے پاس 2 سے 3 بندے ہوتے ہیں جو ٹوکریوں میں ڈال کر جاتے ہیں. جو ویگن میں بیٹھے ہوتے ہیں بندے، جی ٹی روڈ پر آ کر رکتی ہیں، ادھر بھی بیچتے ہیں اور لوگ بھی آتے جاتے لے رہے تھے. اور یہ میرے بھائی نے بھی 3 چھلیاں لے لی ہیں اور اب یہ واپس آ رہے ہیں. انہیں بھی بہت ہی زیادہ پسند ہے اور یہ دانے بھی بھون کر کھاتے ہیں. اب اگین ہمارا سفر شروع ہو گیا ہے تو اب ہم صدر سے جا کر آگے مری روڈ پر جاتے ہیں. اس کے بعد ہم نے اصغر مال چوک جانا ہے تو وہاں اندر جا کر پھر ہم نے جو وہ بیمار ہیں ان کی تیمارداری کرنی ہے. یہ جی اب ہم صدر پہنچ چکے ہیں اور مری روڈ پر آ گئے ہیں. یہ راستے میں میٹرو اسٹیشن آتے ہیں جگہ جگہ پر. میٹرو بس کی وجہ سے لوگوں کا سفر آسان ہو گیا ہے اور سستا بھی ہو گیا ہے. تو لوگ تھوڑے سے کرائے میں جو ہے وہ ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں. اور ویسے گاڑی پر آپ صدر سے اسلام آباد جائیں تو کافی پٹرول لگتا ہے. تو آج کل پٹرول ویسے بھی مہنگا ہے، 1000 کا 3 لیٹر ہے. نواز شریف کے دور کا یہ بہت اچھا کام ہے جو کہ مجھے تو بہت ہی پسند ہے، کیونکہ ہم 20 روپے میں صدر سے اسلام آباد پہنچ جاتے تھے. اب چونکہ پٹرول مہنگا ہو گیا، ظاہر ہے کرایہ بھی بڑھ گیا ہوگا، لیکن پھر بھی ٹیکسی سے زیادہ نہیں ہوگا. ٹیکسی والے تو بہت زیادہ پیسے لیتے ہیں. اصغر مال روڈ پر ہم پہنچ چکے ہیں اور اب آگے کا راستہ معلوم کر رہے ہیں. تو چوک سے آگے جا کر بتا رہے ہیں کہ لیفٹ سائڈ پر مڑے تو وہاں پر ایک بلتی ماں بارگاہ ہے، اس کے بعد اس کے پاس ان کی رہائش ہے. لوکیشن بھی ہمارے پاس آ گئی ہے. تو یہ جی اب ہمیں ایڈریس معلوم ہو گیا ہے، لیکن ہم راستے میں رکیں گے. ہم نے چاول لینے ہیں، تو پلاؤ لینا ہے سیور کی طرح یہاں بھی ملتا ہے. تو کسی نے بتایا ہے کہ یہاں پر الشیخ تکہ ہاؤس بھی ہے اور الشیخ مرغ پلاؤ بھی ہے، یہاں پر اچھا مل جاتا ہے، تو وہاں ہم رکیں گے. تو یہ جی سامنے الشیخ مرغ پلاؤ ہمیں مل گیا ہے تو ہم نے یہاں سے پیک کروا لیا ہے. یہ بھی ہم ساتھ لے کے جائیں گے. اب ہمیں گھر مل گیا ہے، آگے 2 گلیاں چھوڑ کے گھر ہے. بلتی ماں بارگاہ راستے میں آئے گا. شہروں کے اندر دیکھے چھوٹی چھوٹی گلیاں اور چھوٹے چھوٹے مکان ہیں جو لوگوں نے کرائے پہ دیے ہوئے ہیں. یہ ماں بارگاہ تک ہم پہنچ گئے ہیں. بہت ہی پیارا ہے ماں بارگاہ ہے ماشاءاللہ، اور بہت ہی اچھا اور اونچا علم لگا ہوا ہے غازی عباس کا. یہ دیکھے سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ بلتی ماں بارگاہ ہے. تو ہم نے جی اب بیمار کی تیمارداری کر لی ہے، تقریباً آدھا پونا گھنٹہ وہاں ہمیں لگا ہے. تو اس کے بعد ہمارا ارادہ تھا کہ ہم اپنے پنڈی میں ماموں ہوتے ہیں ان کے گھر جائیں گے، لیکن گرمی بہت تھی اور میرے بھائی صاحب بھی ساتھ تھے، ان کی طبیعت کچھ صحیح نہیں تھی اور گرمی تھی. وہ کہہ رہے تھے چلے گھر واپس چلتے ہیں. تو اب ہم موٹر وے کی طرف جا رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمیں بھی بھوک لگ رہی تھی تو ہم نے سوچا چلے سیور کھا لیتے ہیں. تو اب ہم سیور کی طرف جا رہے ہیں، جی ٹی روڈ پر جو نئی شاخ ان کی کھلی ہے پشاور جی ٹی روڈ پر. تو ہم گولڈرا موڑ سے ہو کر سیور کی طرف جا رہے ہیں.
सेवर हमें सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद है, हमारे बच्चों को भी, और हमने बहुत ज़्यादा ही खाया है। जब मेरे बच्चे पिंडी पढ़ते थे, इस्लामाबाद में थे, तो हमारे बहुत ज़्यादा चक्कर लगा करते थे और हम हर दफ़ा में सेवर पर जाते थे। बच्चों को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और होता भी अच्छा है, साफ़ सुथरा और हल्की फुल्की ग़िज़ा होती है। मौसम जो है तो थोड़ा अच्छा हो गया है, बादल वगैरह आ रहे हैं। ये रास्ते में जी हम जा रहे थे तो हमें ये पुल के नीचे कच्ची खजूरों वाला नज़र आ गया। ये मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, तो मेरे हस्बैंड ने गाड़ी रोकी और वो खजूरें लेने चले गए हैं। ये देखें माशाल्लाह कितनी प्यारे गुच्छे हैं और बहुत ही ज़्यादा ये मज़ेदार होती हैं। इनको खजियाँ बोलते हैं। खजूरें जो है वो फिर इससे और इनको दबाते हैं, कहीं पर तो पक कर तैयार हो दे। ये देखें माशाल्लाह अल्लाह की शान है। तो ये जी अब हम सेवर फूड्स पहुंच चुके हैं, जो कि जीटी रोड पेशावर पर वाक़या है। ये जी अब हम इन हो रहे हैं। तो सेवर पर जाएं तो हर वक्त ऐसे लगता है जैसे मेला लगा हुआ है और मुफ्त बांट रहे हैं, न्याज बांट रहे हैं या गरीबों को कोई खैरात दे रहे हैं। इतना रश होता है। और आज तो है भी संडे, तो संडे को आपको जो है टेबल भी खाली नहीं मिलती, अगर आपकी किस्मत हो तो मिल जाती है। ये इन्होंने बहुत अच्छा किया है कि ये जीटी रोड पर भी इन्होंने एक ये शाख खोल रही है। वैसे तो ब्लू एरिया हमें जाना पड़ता था, या फूड स्ट्रीट में है इनकी ये एक शाख। आइसक्रीम भी इनकी बहुत ही ज़बरदस्त होती है, हर किस्म का फ्लेवर मौजूद होता है, जो भी आप खाना चाहें, कुल्फ़ा, पिस्ता और बनाना, वनीला, जो भी आप खाना चाहें वही अवेलेबल है। तो बच्चों को आपको पता है आइसक्रीम बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है, तो वो खाने के बाद आइसक्रीम लेते हैं। लेकिन हमने आइसक्रीम नहीं ली क्योंकि पहले ही बहुत ज़्यादा मीठा हो चुका था। हमने खजूरें भी खा ली थी रास्ते में, तो हमारा जो है मीठे की तलब पूरी हो गई थी। फैमिली हॉल ऊपर है, तो अब हम ऊपर की तरफ जाने लगे हैं। अल्लाह करे कोई टेबल खाली मिल जाए। वैसे टाइम तो अब ज़्यादा हो चुका है, रश काफ़ी जो है कम हो गया होगा। दिन के टाइम बहुत ज़्यादा रश होता है। लोग संडे को जो है वो नाश्ता नहीं करते और सीधा इधर ही आ जाते हैं, ब्रंच कर लेते हैं। तो बच्चे बहुत ही ज़्यादा ज़ाहिर शौक़ से खाते हैं, तो इस वजह से बच्चों को लेकर आना ही पड़ता है पेरेंट्स को। हम भी आते थे, तो शुक्र है अल्लाह का इतना रश नहीं है और हमें भी टेबल मिल गया है। अब हम बैठे हैं। मैं वाशरूम गई थी, ज़रा फ्रेश होकर आई हूँ। तो ये देखिए जी हमारा ऑर्डर आ चुका है। तो ये दो कबाब हैं, एक चिकन पीस है, सैलेड है, रायता है और साथ हमने 7 अप मंगवाई थी। मुझे 7 अप ज़्यादा अच्छी लगती है, आज़मा इससे ज़्यादा जल्दी हो जाता है और चावलों के साथ वैसे भी ड्रिंक अच्छी लगती है। सेवर का अपना ही जायका है, इनका पुलाव बहुत ही ज़बरदस्त और कबाब भी बहुत ही आला होते हैं। एक प्लेट में 2 अफराद आराम से खा सकते हैं। कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ जा रहे हैं। जैसे ही लोग जाते हैं और ये टेबलों की सफाई शुरू कर देते हैं, और बहुत ही ज़्यादा इनका स्टाफ है और बहुत ही सफाई है, नीट एंड क्लीन रखा हुआ है इन्होंने। यह आइसक्रीम ऊपर वाले हॉल में भी मौजूद है। ये देखें मुख्तलिफ़ फ्लेवर्स हैं, तो जो भी लोग खाना चाहें वही अवेलेबल हैं। ज़्यादा बच्चे जो हैं वो चॉकलेट ही पसंद करते हैं। कोल्ड ड्रिंक भी जो आप पीना चाहें वही अवेलेबल है। 7 अप है, पेप्सी है, मिरिंडा है, सारी इधर मौजूद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी हमने पेट भर कर खा लिया है। एक जो प्लेट है वो ख़त्म ही नहीं हो रही थी। ज़ाहिर है एक चिकन पीस, 2 शामी कबाब, सैलेड, साथ चटनी, फिर कोल्ड ड्रिंक, तो पेट ही तो भरना ही था। मेरे बच्चे मुझे बहुत याद आ रहे थे क्योंकि मेरे बच्चों को सेवर बहुत ही पसंद है। ये पहली बार है कि हम बच्चों के बगैर इधर आए हैं सेवर, वरना तो हर बार बच्चों के साथ ही आते थे और अब कोई बच्चा भी नहीं है कि जिसको हम साथ लेकर आएँ। बच्चों के बगैर मज़ा नहीं आता। ये जी अब हम नीचे आ गए हैं पार्किंग में। ये देखे सामने बैलून, ये बैलून देखकर मुझे अपने नवासा और नवासी याद आ जाते हैं।
انہیں بیلون بہت ہی اچھے لگتے ہیں۔ تو ابھی ہماری گاڑی جو ہے یہ سٹارٹ ہو رہی ہے اور اب ہم جانے کے لیے تیار ہیں۔ یہاں سے 10 منٹ کے فاصلے پر ہے موٹر وے، تو پھر انشاءاللہ ہم 1 گھنٹے میں بلکہ 45 منٹس میں برہان پہنچ جائیں گے انشاءاللہ۔ تو موسم بہت ہی اچھا ہے، شکر ہے اللہ کا، کھا پی لیا ہے اور سارا کام ہو گیا ہے جس کے لیے ہم آئے تھے، جن کو دیکھنے آئے تھے، اور پورا دن ہی تقریباً ہمارا لگ گیا ہے۔ 10 بجے ہم گھر سے نکلے تھے اور اب تقریباً ہماری 3 بجے واپسی ہو رہی ہے۔ اب ہم موٹر وے پر ان ہو رہے ہیں، یہاں سے اب 45 منٹ میں انشاءاللہ ہم برہان ہوں گے۔ پنڈی آئی اسلام آباد تو پورا دن لگ ہی جاتا ہے۔ بچے ساتھ ہو تو سفر کا بھی مزہ آتا ہے، میوزک وغیرہ لگا لیتے ہیں، نعتیں سنتے ہیں، کبھی قصیدے وغیرہ لگا دیتے ہیں اور بہت ہی اچھا سفر ہوتا ہے اور بندہ انجوائے کرتا ہوا جاتا ہے اور آتا ہے۔ تو ابھی بھائی ساتھ تھے تو اس لیے ہم نے میوزک نہیں لگایا۔ یہ سامنے آپ کو ٹریفک پولیس والے نظر آ رہے ہوں گے، یہ بیلٹ چیک کر رہے ہیں ہر گاڑی میں گزرنے والے ڈرائیور کی کہ بیلٹ آپ نے باندھی ہوئی ہے یا نہیں۔ تو میرے ہسبینڈ نے پہلے ہی بیلٹ جو ہے وہ لگا لی تھی، ویسے بھی لگاتے ہیں موٹر وے پر باندھ لیتے ہیں بیلٹ، لیکن انہیں بھی دیکھ لیا تھا۔ یہ دیکھیں جی موسم کتنا اچھا ہو گیا ہے، بادل آ رہے ہیں، اللہ کرے ہمارے شہر میں بھی بارش ہو جائے۔ آس پاس بارش ہوتی رہتی ہے لیکن ہمارے اٹک میں بارش بہت ہی کم ہوتی ہے، پتہ نہیں اللہ کا حکم ہی نہیں ہوتا۔ اب موٹر وے کے ساتھ ساتھ بھی لوگوں نے تعمیرات شروع کر دی ہیں اور کافی سارے یہاں پر ٹاؤن بن گئے ہیں۔ پہلے ہم بچوں کے ساتھ بہت ہی زیادہ سفر کرتے تھے اور اب کبھی کہیں جانا پڑ جاتا ہے تو بہت ہی زیادہ تھکاوٹ ہو جاتی ہے۔ بس وقت کی بات ہے، انسان جو ہے سدا ایک جیسا نہیں رہتا۔ پچھلی سیٹ خالی تھی، میں تو لیٹ گئی تھی اور یہ دیکھیں مجھے پتہ ہی نہیں چلا برہان انٹرچینج آ گیا ہے۔ تو اب برہان انٹرچینج سے اتریں گے تو ہم کہیں چائے کے لیے پھر رکتے ہیں، کیونکہ چائے سے آپ کو پتہ ہے ذرا بندہ فریش ہو جاتا ہے اور یہ چائے کا ٹائم بھی ہو رہا ہے۔ ویسے تو گرمیوں میں چائے کبھی شام کو ہم نے نہیں پی، لیکن کہیں جائیں یا تھکاوٹ ہو تو پھر ایک آدھ کپ جو ہے وہ پی لیتے ہیں۔ یہ جی برہان ٹول پلازا کراس کر رہے ہیں اب ہم، تو اس کے بعد بس 10 منٹ ہیں تو میاں جی ہوٹل پر جائیں گے۔ اب دیسی ہوٹل پہ جاتے ہیں یا ولایتی پہ جاتے ہیں، جس پر بھی میرے ابھی رک گئے ادھر ہی چلے جائیں گے اور چائے پئیں گے۔ میں پیچھے سیٹ پر لیٹ گئی تھی لیکن مجھے نیند نہیں آئی، سفر میں مجھے نیند نہیں آتی۔ جب ہم عمرہ کرنے گئے تھے تو 6 گھنٹے کا سفر تھا ہمارا پلین کا اسلام آباد سے جدہ، لیکن مجھے نیند نہیں آئی اور میری بیٹی اور ان کے جو پاپا ہیں وہ سو گئے تھے آرام سے، لیکن مجھے نیند نہیں آتی، پتہ نہیں کیا بات ہے، سفر میں مجھے ڈر بھی لگتا ہے اور نیند بھی نہیں آتی۔ بس یہی دعا کرتی رہتی ہوں اللہ پاک سب پردیسیوں مسافروں کی خیر کرے۔ میں کہتی ہوں جو بھی سفر کر رہا ہے جس مقام پر، اللہ پاک ان کو خیر خیریت سے اپنے منزل مقصود تک پہنچائے، اللہ پاک سب کو زندگی صحت دے، آمین۔ اب تو شکر ہے ایک تو موٹر وے ہو گیا ہے اور دوسرا جی ٹی روڈ بھی جو ہے وہ 1 وے ہو گیا ہے، ایک جانے کا راستہ ایک آنے کا، تو سفر جو ہے آرام دہ ہوتا ہے۔ تو یہ جی اب ہم دیسی میاں جی ہوٹل پہ پہنچ چکے ہیں، یہاں اب ہم چائے کا آرڈر دیتے ہیں۔ تو میرے ابی کو جو ہے تندور کا پراٹھا بہت اچھا لگتا ہے ان کا، تو انہوں نے ساتھ 1 پراٹھا کہا ہے اور 3 دودھ پتی کے کپ، تو وہ اب ہم ویٹ کر رہے ہیں ادھر بیٹھ کے۔ یہ انہوں نے فیملی ایریا بنایا ہوا ہے، پہلے بھی یہاں ہم آئے تھے اور ہم نے آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی تھی، تو یہ دیکھیں انہوں نے یہ دیسی ٹچ یہاں پر دیا ہوا ہے، اصلی دیسی چیزیں لگائی ہوئی ہیں، جو ہمارا دیسی گاؤں کا ماحول ہوتا ہے وہ سارا انہوں نے یہاں پر دکھایا ہے۔ یہ ٹوکریاں ہیں، لالٹین ہے، چائے کی جو چینک ہوتی ہے، اور یہ
पंखे जो हैं गर्मियों में इस्तेमाल होते थे जब बिजली नहीं होती थी। रोटी की ये चंगेरें हैं जो पट्ठों से बनाई जाती हैं, आजकल बाज़ार में मिल जाती हैं, लेकिन पहले पहले लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते थे। अब तो इनकी जगह हॉट पॉट आ गए हैं तो उनमें रोटी रखी जाती है। पहले ये चंगेरे इस्तेमाल होती थी। ये देखें इन्होंने यहाँ पर डेकोरेशन की हुई है। ये कटवियाँ हैं मिट्टी की जिनमें हांडी बनाते हैं, और कोने में ये जो है इसमें वो लस्सी वगैरह बनाते हैं, चाटी। और ये इन्होंने हमें पंखियाँ और लालटेनें वगैरह ये याद दिलाई हैं कि अब इनका दौर आ गया है। तो ये जी हमारा आखिरी स्टॉप था, अब हम चाय पीने लगे हैं। इसके बाद बस अटक के लिए रवानगी है। शुक्र है अल्लाह का, हमारा आज का सफ़र जो है वो अख्ताम को पहुंचा। उम्मीद है आपको मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।